पहुंचा है कि तहरीक इंसाफ के दफ्तर पर हमलावर हुए हैं, तो हम पहुंचे हैं और हम कोई डरने वाले नहीं है, कोई झुकने वाले नहीं है। खुदा की कसम हम इमरान खान साहब के लिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, इमरान खान साहब के नज़रिए के लिए और पाकिस्तान को एक आज़िम मुल्क बनाने के लिए हमारे गर्दन भी ये काटेंगे, हम परवाह नहीं करेंगे। और इन लोगों ने बहुत जुल्म कर लिए हैं, हमारे ख़वातीन, हमारे नौजवान जुलूम में, हमारे लीडर जुलूम में है, और ये रोज़ ब रोज़ हमारे घरों पे हमले कर रहे हैं और आकर के अभी तहरीक इंसाफ के घर पे ये घुस गए। कल यहाँ UN डेलीगेशन बैठे हुए थे, पुलिस वाले आए हैं, मैंने खुद उसको बताया आप जुल्म ना करें। अब ये UN डेलीगेशन है, इन लोगों ने उसके बावजूद यहाँ आकर के बदतमीजी की और ये आज फिर रात की तारीकी में और ये यहाँ पर पहुँचे तोड़ फोड़ की। आपने देखा ये गैर आईनी इकदाम, गैर कानूनी इकदाम, आखिर कब तक हम बर्दाश्त करें? तो इंशाअल्लाह ताला अभी हम रुकने वाले नहीं है। पूरे पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर निकलेंगे और हम निकलेंगे, अभी इसको दिखाएंगे कि इमरान खान साहब की सिपाही जिंदा है, हमारी जानें भी कुर्बान इमरान खान साहब की हिफाजत के लिए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिफाजत के लिए, और हम अपने मुल्क से इन खदारों लीडरों को भगाएंगे इंशाअल्लाह ताला। हमें अभी बर्दाश्त नहीं है, इसने मुल्क को डुबो दिया, मैशत तौर पे डुबो दिया, मुल्क में अंदर कोई गुड गवर्नेंस नहीं है, रूल ऑफ लॉ नहीं है, तबाह बर्बाद किया इसने मुल्क को, चोरी किया है। सर आपने देखा अभी ये दुबई जो लीक्स आया है, सारे पाकिस्तान का पैसा बाहर कर दिया है, मैशत डूब रहा है, आपका किसान रो रहा है, क्या कर दिया इसने पाकिस्तान के साथ। तो ये खुदा के लिए मैं तमाम पाकिस्तानियों से दरख्वास्त करता हूँ कि मेरे और आपकी जिम्मेदारी है, ये वक्त आ गया, जिहाद है, हमारे ऊपर फर्ज है कि हम निकले घरों से। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हम उस कौम की हालत नहीं बदल देते जब वो अपने हालत आप बदलने की कोशिश नहीं करते। आप क्यों डरते हो, क्यों डर रहे हो? निकलो मेरे पाकिस्तानियों। इमरान खान साहब डट के खड़ा है, मेरे और आपके लिए खड़ा है, पाकिस्तान के एक बेहतरीन मुस्तकबिल के लिए खड़ा है, और ये जालिम हमें डराने की कोशिश कर रहा है। हम कोई डरने वाले नहीं है, खुदा की कसम हमारे जाने कुर्बान है इमरान खान साहब की हिफाजत के लिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिफाजत के लिए। पाकिस्तान हमारे घर है, हम अपने घर से इन गद्दारों लीडरों को निकालेंगे इंशाल्लाह इमरान खान साहब की आदत में हम बताएंगे। मैं तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को बताना चाह रहा हूँ कि कल आप सब पहुंचे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सेंट्रल ऑफिस में, हम दिखाएंगे कि हम कोई डरने वाले नहीं, कोई झुकने वाले नहीं इंशाल्लाह ताला। इमरान खान साहब आएगा बाहर, कौन बचेगा पाकिस्तान? इमरान खान, इमरान खान, कौन बचेगा पाकिस्तान? इमरान खान, इमरान खान। तेरा मेरा रिश्ता क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। तेरा मेरा रिश्ता क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। तेरा यार मेरा यार, नंबर 804, तेरा यार मेरा यार, नंबर 804। पाकिस्तान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद। भाई दोस्तों, जितना तकलीफ आप खान साहब को दे रहे हैं तो खान साहब को आप कुछ भी नहीं कर सकता है, कुछ भी नहीं कर सकता है मरा। तो सारे दुनिया खान साहब के साथ खड़ा है, सारे दुनिया। जितना तकलीफ तुम देंगे वो दरख्त भी खान साहब के साथ खड़ा है, परिंदे भी खान साहब के साथ खड़ा है। हम लोग क्या है, आप दफ्तर तोड़ रहे हैं ना, दफ्तर तोड़ो मरा, तुमको पता नहीं है। खुदा की कसम कल 120 गज दफ्तर इंशाल्लाह बनाएंगे हम लोग, पर हम लोग हैं, हम खान साहब के साथ खड़ा है। पाकिस्तान का शेरी है शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, तुमने हमारा खान साहब को बहुत तकलीफ दिया है, लेकिन हमारा वारी भी आता है, हमारा वारी भी आता है। तो खुदा की कसम ये बोतल तक नहीं छोड़ूंगा, नहीं छोड़ेंगे इंशाल्लाह। याद रखो, तुमने हमारा खान साहब को बहुत तकलीफ कर दिया। 40 साल का चोर फरिश्ता बन गया, 40 साल का चोर फरिश्ता बन गया, लेकिन 3 साल इसने गुजारा है, 3 साल हुकूमत में, लेकिन दुनिया की इसने बड़ा चोर बना दिया था। ये पाकिस्तान का ही है। आवाम से सारे दरख्वास्त है, सारे पाकिस्तान की आवाम से दरख्वास्त है, खान साहब के साथ शाना बशाना खड़े हो जाओ, नहीं छोड़ो खान साहब, वो बेचारा जेल में है। लेकिन खान साहब आप भी बेफिक्र हो जाओ, खुदा की कसम ये जान क्या है, 4 साल 6 साल 12 साल की बच्ची आपके लिए कुर्बान करूंगा, बेटी आपके लिए कुर्बान करूंगा, माँ भी आपके लिए कुर्बान करूंगा। तुम क्या फिक्र करेगा? गम ना करो इंशाल्लाह, गम ना करो, मैंने तुमसे प्यार करला हरला।
بہت مہربانی. یہ آپ جذبات سے دیکھ رہے ہیں. مجھے ان سے پہلے جو ایک یہ پی ٹی آئی کے کارکن بات کر رہے تھے, مجھے ایک بات ان کی سن کے بہت خوشی ہوئی, اور وہ یہ ہے کہ چاہے جو بھی ہو رہا ہے لیکن انہوں نے پاکستان کے خلاف کوئی بات نہیں کی, اور انہوں نے یہی کہا کہ ٹھیک ہے پاکستان پر چور ڈاکو لٹیرے اس وقت مسلط ہیں, لیکن ہم پاکستان کو ان سے آزاد کرائیں گے. اور انہوں نے پاکستان جو ہے پاکستان کے خلاف کوئی بات جو ہے وہ نہیں کی. انہوں نے پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے, یہ بہت ہی اچھی چیز ہے. تو اس وقت فیضان صاحب کچھ کہہ رہے ہیں. فیضان صاحب جی, اچھا سوری, اچھا تو یہ اس وقت یہاں پر صورتحال ہے, اور انشاءاللہ جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹس ہوں گے آپ کو بتائیں گے. یہ دیکھیں نا, میں نے آپ کو بتایا کہ اب یہ ایک ایکٹیویٹی کریٹ ہو گئی ہے. اب تحریک انصاف کے کارکن آ رہے ہیں یہاں پر آ کے اور جذباتی گفتگو کر رہے ہیں, نعرے لگا رہے ہیں. عامر مغل صاحب کے لیے نعرے لگائے گئے ان کی رہائی کے لیے. تو یہ اس وقت پی ٹی آئی سینٹرل سیکریٹریٹ کے باہر صورتحال ہے. ٹی وی چینل اس وقت موجود ہیں, اور پی ٹی آئی کو روز حکومت ایک نئی ایکٹیویٹی دیتی ہے, اور ہر 10-15 دن بعد ایک ایسی ایکٹیویٹی دیتی ہے جو انٹرنیشنلی جس کا امپیکٹ ہوتا ہے. دیکھیں, تحریک انصاف پاکستان کی سب سے پاپولر جماعت ہے. تحریک انصاف دنیا کی 10 بڑی جماعتوں میں سے ایک جماعت ہے. آپ اس کے سیکریٹریٹ کے ساتھ یہ کریں گے, اور میں حیران ہوں کون ان کا مشیر ہے, کون ان کو مشورے دیتا ہے. اب آپ دیکھیں, آج یعنی ابھی پچھلے 4-5 گھنٹے میں کوئی اور ایکٹیویٹی نہیں تھی. اب یہ جو ایکٹیویٹی کریٹ ہوئی ہے, ساری رات یہاں پی ٹی آئی کے کارکن آئیں گے, کل آئیں گے. پی ٹی آئی کے میں یہ ہمارے دوست یہاں پر موجود ہیں, یہ بھی اس بات کی گواہی دیں گے, پی ٹی آئی کے کارکنان تو نمونے کے برابر اس سیکریٹریٹ میں آتے نہیں ہیں. یہاں تو جو ایکٹیویٹی ہوتی ہے F9 پارک فیصلہ وہاں آ جاتے ہیں, یہاں نہیں آتے. لیکن اب یہ آپ نے راستہ دکھا دیا ہے, اب یہاں پہ روز ایکٹیویٹی ہوگی, اور پی ٹی آئی کے کارکن آئیں گے, پی ٹی آئی کے لوگ آئیں گے, فیملیز آئیں گی, اور ابھی بھی آ رہی ہیں. تو یہ جناب صورتحال ہے. مزید کوئی اپڈیٹ ہوئی تو آپ کو آگاہ کریں گے. یہ یہاں پر سارا کچھ ہوا ہے, اور سب سے بڑی جو واردات ہے وہ ہے کہ یہ جنگلے گرائے گئے ہیں, یا پیچھے واش روم گرائے گئے ہیں. جنہوں نے عمران خان کو توڑنا تھا اور گرانا تھا, انہوں نے پی ٹی آئی سیکریٹریٹ کے واش روم کو گرا دیا, کنٹینر کو گرا دیا, اور واش روم توڑ دیے. مجھے اپنے نام یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کام نہ کرو. اللہ. تو یہ صدیق جان اس وقت تحریک انصاف کے سیکریٹریٹ کے باہر گفتگو کر رہے تھے, اور تمام تر صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے کہ جو کچھ اس وقت ادھر گرایا گیا ہے, اور یہ تمام چیزیں وہ منظر عام پر لائے ہیں. اور جتنی بھی چیزیں ادھر اس وقت گرائی گئی ہیں تحریک انصاف کے آفس کے باہر, یہ آپ لوگ مناظر دیکھ سکتے ہیں کہ کیا صورتحال ہے اور چیزوں کو کس طرح گرایا گیا ہے. اور یہ مناظر آپ کے سامنے ہیں. اس وقت بڑے بڑے تمام صحافی تجزیہ کار یہاں پہنچ چکے ہیں, اور وہ اس وقت تمام تر مراحل جو ہیں ہوئے ہیں ان کو دکھایا جا رہا ہے. اور پی ٹی آئی کے کارکن بھی یہاں پہنچے ہوئے ہیں, اور یہ ہمارے بہت ہی پیارے دوست ہیں جو اکیلے اکیلے بھاگ رہے ہیں, اور وہ بھی ہیں تحریک انصاف کی جانب سے یہاں پر موجود. اور عامر مغل کو گرفتار کر لیا گیا ہے, جبکہ یہاں پر اس وقت تحریک انصاف کی کافی بڑی تعداد موجود ہے. اور اب دیکھتے ہیں صورتحال کیا ہوتی ہے. کوئی پہلے آگاہ نہیں کیا گیا, آج یہ بتایا گیا کہ یہ 4-5 نوٹسز آئے ہیں. اصل میں مسئلہ وہی ہے کہ اس وقت جو یہاں پہ اسی سیکریٹریٹ میں بیٹھ کے لوگ فصل صاحب بہت سارے پریس کانفرنسز کرتے ہیں, یہی وہ سیکریٹریٹ ہے جس میں UN کا وفد آیا, یہی وہ